ऐसा जो उसकी बीवी में है और मुझ में नहीं। और कर रहे हो, छोड़ो मुझे। पता ना मैं क्या कर सकता हूँ। आप यहाँ अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं अपना चैनल ड्रामा मोइमा की आने वाली एपिसोड 24 बड़ा इंटरेस्टेड ट्विस्ट लेकर आ रही है, क्योंकि जहां आरा बेगम का मुंह बोला भाई नवीद जो उसके कहने पर हर वो गलत काम कर देता है, तो इस बार जब जहां आरा बेगम अपने हुस्न से शाहजहां अपने किराएदार को मुतवज्जा ना कर सकेगी, तो वो इस्तेमाल करेगी एक दूसरी ट्रिक। अपने मुंह भुले भाई नवीद जिसके ज़रिए बड़े ही गलत काम करवाती आ रही है, उसी को अपने चंद दोस्तों के साथ डकैत बनाकर घर में दाखिल करेगी और आसिया को दी हुई रकम 3 मंथ की एडवांस वो भी उससे छीन कर ले जाएंगे, और साथ ही शाहजहां और उसकी बीवी को वो डकैत मतलब कि जहां आरा बेगम के भेजे हुए गुंडे उन दोनों को रस्सी से बांधकर जहां आरा बेगम के पास लाएंगे। लेकिन वहां पर जहां आरा बेगम भी कुर्सी में बंधी हुई होगी बड़ी ही अच्छे तरीके से, वहां पर जहां आरा बेगम के सामने जिस तरह शाहजहां उसका नया किराएदार जो उसकी बड़ी बेइज्जती करता था वो बड़ा गिड़गिड़ाएगा कि जहां आरा बेगम तुम्हारे घर में कोई भी सेफ्टी हमें नहीं मिली, ये क्या हो रहा है। तो उसके बाद जहां आरा बेगम बोलेगी मैं खुद परेशान हूँ कि ये कौन है और ये मेरे घर में दाखिल कैसे हुए हैं, मुझे लगता है कि ये तुम लोगों की बेपरवाही की वजह से ही हुआ होगा, क्योंकि तुम लोग अक्सर रात को देर वापस आते हो। ये एरिया इतना भी सेफ नहीं कि तुम लोग रात को 2-3 बजे तक घर से बाहर रहो और मैं तुम लोगों की खातिर घर का दरवाज़ा खोल कर रखूँ। यही वो इल्ज़ाम होगा जिसकी बिना पर ब्लैकमेल करने लगेगी शाहजहां को, और शाहजहां बोलेगा इसमें हमारा कोई कसूर नहीं है, हम कराची से आए हैं और कराची में इस तरह की रूटीन हमारी रोज़ की हुआ करती थी। प्यारे दोस्तों और बहनों, अगर आपको मेरी वीडियो का रिव्यू पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, साथ ही कमेंट सेक्शन में अपनी राय से आगाह करें ताकि मैं आपको मोइमा ड्रामा के आने वाले तमाम ज़बरदस्त रिव्यू दे सकूं। और अपना कीजिएगा बहुत बहुत सारा ख्याल। देखते रहिएगा मोइमा ड्रामा की आने वाली एपिसोड में क्या होगा क्या नहीं होगा। सरमद जेल से जब आएगा तब जहां आरा बेगम और शाहजहां एक दूसरे के करीब आ चुके होंगे या नहीं, सब कुछ जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना लाजमी है। अपने कीजिए बहुत सारा ख्याल। शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं अपना चैनल ड्रामा मोइमा की आने वाली एपिसोड 24 बड़ा इंटरेस्टेड ट्विस्ट लेकर आ रही है, क्योंकि जहां आरा बेगम का मुंह बोला भाई नवीद जो उसके कहने पर हर वो गलत काम कर देता है, तो इस बार जब जहां आरा बेगम अपने हुस्न से शाहजहां अपने किराएदार को मुतवज्जा ना कर सकेगी, तो वो इस्तेमाल करेगी एक दूसरी ट्रिक। अपने मुंह भुले भाई नवीद जिसके ज़रिए बड़े ही गलत काम करवाती आ रही है, उसी को अपने चंद दोस्तों के साथ डकैत बनाकर घर में दाखिल करेगी और आसिया को दी हुई रकम 3 मंथ की एडवांस वो भी उससे छीन कर ले जाएंगे, और साथ ही शाहजहां और उसकी बीवी को वो डकैत मतलब कि जहां आरा बेगम के भेजे हुए गुंडे उन दोनों को रस्सी से बांधकर जहां आरा बेगम के पास लाएंगे। लेकिन वहां पर जहां आरा बेगम भी कुर्सी में बंधी हुई होगी बड़ी ही अच्छे तरीके से, वहां पर जहां आरा बेगम के सामने जिस तरह शाहजहां उसका नया किराएदार जो उसकी बड़ी बेइज्जती करता था वो बड़ा गिड़गिड़ाएगा कि जहां आरा बेगम तुम्हारे घर में कोई भी सेफ्टी हमें नहीं मिली, ये क्या हो रहा है। तो उसके बाद जहां आरा बेगम बोलेगी मैं खुद परेशान हूँ कि ये कौन है और ये मेरे घर में दाखिल कैसे हुए हैं, मुझे लगता है कि ये तुम लोगों की बेपरवाही की वजह से ही हुआ होगा, क्योंकि तुम लोग अक्सर रात को देर वापस आते हो। ये एरिया इतना भी सेफ नहीं कि तुम लोग रात को 2-3 बजे तक घर से बाहर रहो और मैं तुम लोगों की खातिर घर का दरवाज़ा खोल कर रखूँ। यही वो इल्ज़ाम होगा जिसकी बिना पर ब्लैकमेल करने लगेगी शाहजहां को, और शाहजहां बोलेगा इसमें हमारा कोई कसूर नहीं है, हम कराची से आए हैं और कराची में इस तरह की रूटीन हमारी रोज़ की हुआ करती थी। प्यारे दोस्तों और बहनों, अगर आपको मेरी वीडियो का रिव्यू पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, साथ ही कमेंट सेक्शन में अपनी राय से आगाह करें ताकि मैं आपको मोइमा ड्रामा के आने वाले तमाम ज़बरदस्त रिव्यू दे सकूं। और अपना कीजिएगा बहुत बहुत सारा ख्याल। देखते रहिएगा मोइमा ड्रामा की आने वाली एपिसोड में क्या होगा क्या नहीं होगा। सरमद जेल से जब आएगा तब जहां आरा बेगम और शाहजहां एक दूसरे के करीब आ चुके होंगे या नहीं, सब कुछ जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना लाजमी है।
اپنے کیجیے بہت سارا خیال. شکریہ. اللہ حافظ. السلام علیکم ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں اپنا چینل ڈرامہ موئمہ کی آنے والی ایپیسوڈ 24 بڑا انٹرسٹڈ ٹویسٹ لے کر آ رہی ہے، کیونکہ جہاں آرا بیگم کا منہ بولا بھائی نوید جو اس کے کہنے پر ہر وہ غلط کام کر دیتا ہے، تو اس بار جب جہاں آرا بیگم اپنے حسن سے شاہ جہاں اپنے کرایہ دار کو متوجہ نہ کر سکے گی تو وہ استعمال کرے گی ایک دوسری ٹرک، اپنے منہ بھلے بھائی نوید جس کے ذریعے بڑے ہی غلط کام کرواتی آ رہی ہے، اسی کو اپنے چند دوستوں کے ساتھ ڈکیت بنا کر گھر میں داخل کرے گی اور آسیہ کو دی ہوئی رقم 3 منتھ کی ایڈوانس وہ بھی اس سے چھین کر لے جائیں گے، اور ساتھ ہی شاہ جہاں اور اس کی بیوی کو وہ ڈکیت مطلب کہ جہاں آرا بیگم کے بھیجے ہوئے گنڈے ان دونوں کو رسی سے باندھ کر جہاں آرا بیگم کے پاس لائیں گے، لیکن وہاں پر جہاں آرا بیگم بھی کرسی میں بندھی ہوئی ہوگی بڑی ہی اچھے طریقے سے. وہاں پر جہاں آرا بیگم کے سامنے جس طرح شاہ جہاں اس کا نیا کرایہ دار جو اس کی بڑی بے عزتی کرتا تھا وہ بڑا گڑ گڑائے گا کہ جہاں آرا بیگم تمہارے گھر میں کوئی بھی سیفٹی ہمیں نہیں ملی، یہ کیا ہو رہا ہے. تو اس کے بعد جہاں آرا بیگم بولے گی میں خود پریشان ہوں کہ یہ کون ہے اور یہ میرے گھر میں داخل کیسے ہوئے ہیں، مجھے لگتا ہے کہ یہ تم لوگوں کی بے پرواہی کی وجہ سے ہی ہوا ہوگا، کیونکہ تم لوگ اکثر رات کو دیر واپس آتے ہو. یہ ایریا اتنا بھی سیف نہیں کہ تم لوگ رات کو 2-3 بجے تک گھر سے باہر رہو اور میں تم لوگوں کی خاطر گھر کا دروازہ کھول کر رکھوں. یہی وہ الزام ہوگا جس کی بنا پر بلیک میل کرنے لگے گی شاہ جہاں کو، اور شاہ جہاں بولے گا اس میں ہمارا کوئی قصور نہیں ہے، ہم کراچی سے آئے ہیں اور کراچی میں اس طرح کی روٹین ہماری روز کی ہوا کرتی تھی. پیارے دوستوں اور بہنوں، اگر آپ کو میری ویڈیو کا ریویو پسند آیا ہو تو چینل کو سبسکرائب ضرور کریں، ساتھ ہی کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے سے آگاہ کریں تاکہ میں آپ کو موئمہ ڈرامہ کے آنے والے تمام زبردست ریویو دے سکوں. اور اپنا کیجیے گا بہت بہت سارا خیال. دیکھتے رہیے گا موئمہ ڈرامہ کی آنے والی ایپیسوڈ میں کیا ہوگا کیا نہیں ہوگا. سرمد جیل سے جب آئے گا تب جہاں آرا بیگم اور شاہ جہاں ایک دوسرے کے قریب آ چکے ہوں گے یا نہیں، سب کچھ جاننے کے لیے چینل کو سبسکرائب کرنا لازمی ہے. اپنے کیجیے بہت سارا خیال. شکریہ. اللہ حافظ. السلام علیکم ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں اپنا چینل ڈرامہ موئمہ کی آنے والی ایپیسوڈ 24 بڑا انٹرسٹڈ ٹویسٹ لے کر آ رہی ہے، کیونکہ جہاں آرا بیگم کا منہ بولا بھائی نوید جو اس کے کہنے پر ہر وہ غلط کام کر دیتا ہے، تو اس بار جب جہاں آرا بیگم اپنے حسن سے شاہ جہاں اپنے کرایہ دار کو متوجہ نہ کر سکے گی تو وہ استعمال کرے گی ایک دوسری ٹرک، اپنے منہ بھلے بھائی نوید جس کے ذریعے بڑے ہی غلط کام کرواتی آ رہی ہے، اسی کو اپنے چند دوستوں کے ساتھ ڈکیت بنا کر گھر میں داخل کرے گی اور آسیہ کو دی ہوئی رقم 3 منتھ کی ایڈوانس وہ بھی اس سے چھین کر لے جائیں گے، اور ساتھ ہی شاہ جہاں اور اس کی بیوی کو وہ ڈکیت مطلب کہ جہاں آرا بیگم کے بھیجے ہوئے گنڈے ان دونوں کو رسی سے باندھ کر جہاں آرا بیگم کے پاس لائیں گے، لیکن وہاں پر جہاں آرا بیگم بھی کرسی میں بندھی ہوئی ہوگی بڑی ہی اچھے طریقے سے. وہاں پر جہاں آرا بیگم کے سامنے جس طرح شاہ جہاں اس کا نیا کرایہ دار جو اس کی بڑی بے عزتی کرتا تھا وہ بڑا گڑ گڑائے گا کہ جہاں آرا بیگم تمہارے گھر میں کوئی بھی سیفٹی ہمیں نہیں ملی، یہ کیا ہو رہا ہے. تو اس کے بعد جہاں آرا بیگم بولے گی میں خود پریشان ہوں کہ یہ کون ہے اور یہ میرے گھر میں داخل کیسے ہوئے ہیں، مجھے لگتا ہے کہ یہ تم لوگوں کی بے پرواہی کی وجہ سے ہی ہوا ہوگا، کیونکہ تم لوگ اکثر رات کو دیر واپس آتے ہو. یہ ایریا اتنا بھی سیف نہیں کہ تم لوگ رات کو 2-3 بجے تک گھر سے باہر رہو اور میں تم لوگوں کی خاطر گھر کا دروازہ کھول کر رکھوں. یہی وہ الزام ہوگا جس کی بنا پر بلیک میل کرنے لگے گی شاہ جہاں کو، اور شاہ جہاں بولے گا اس میں ہمارا کوئی قصور نہیں ہے، ہم کراچی سے آئے ہیں اور کراچی میں اس طرح کی روٹین ہماری روز کی ہوا کرتی تھی. پیارے دوستوں اور بہنوں، اگر آپ کو میری ویڈیو کا ریویو پسند آیا ہو تو چینل کو سبسکرائب ضرور کریں، ساتھ ہی کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے سے آگاہ کریں تاکہ میں آپ کو موئمہ ڈرامہ کے آنے والے تمام زبردست ریویو دے سکوں. اور اپنا کیجیے گا بہت بہت سارا خیال. دیکھتے رہیے گا موئمہ ڈرامہ کی آنے والی ایپیسوڈ میں کیا ہوگا کیا نہیں ہوگا. سرمد جیل سے جب آئے گا تب جہاں آرا بیگم اور شاہ جہاں ایک دوسرے کے قریب آ چکے ہوں گے یا نہیں، سب کچھ جاننے کے لیے چینل کو سبسکرائب کرنا لازمی ہے. اپنے کیجیے بہت سارا خیال. شکریہ. اللہ حافظ.